अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नासिर आजा और हमारा प्रोग्राम है कौम की सोच। नाजरीन, ये जो हमारे हुक्मरान हैं ये बड़े मज़े की चीज़ होते हैं। जब ये अपोजिशन में होते हैं तो इनके दिल में अवाम का दर्द और मोहब्बत ऐसा जागता है कि बंदा कहता है कि इनसे अच्छा फैसले करने वाला कोई नहीं। लेकिन जब ये हुकूमतों में आते हैं, हुक्मरान बनते हैं, तो ऐसे ऐसे फ़ैसले करते हैं कि अवाम की चीखें निकल जाती हैं। ऐसा ही एक फ़ैसला किया गया है कि मार्केटें 8 बजे बंद कर दी जाएंगी। इस हवाले से हमने अवाम से बात की है, ताजरों से बात की है, ताजर रहनुमाओं से बात की है। आइए आपको दिखाते भी हैं और सुनाते भी हैं। हमारे साथ रहिएगा। ABN न्यूज़ आपका अपना चैनल। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सर, क्या नाम है आपका? मेरा हसन जी, हसन मुस्तफ़ा। हसन साहब, आप एक रावलपिंडी के मसरूफ़ तरीन बाज़ार में अपना कारोबार करते हैं, जी। लेकिन हुकूमत ने ये फ़ैसला किया कि 8 बजे सारे कारोबार बंद कर दी जाए। इस हवाले से आपकी क्या राय है? देखिए, हमें तो गवर्नमेंट का फैसला कबूल है, हम तो गवर्नमेंट के साथ होते हैं। ताजर कभी गवर्नमेंट के खिलाफ नहीं जाते, पर अगर ये फैसला बराबरी की बुनियाद पे करें तो फिर हमें काबिल कबूल है। ये नहीं है कि बैंक रोड बंद हो जाएगा या सदर बंद हो जाएगा या और बड़ी बड़ी मार्केट, बाकी बाजार सारे खुले रहेंगे, तो वो हमें काबिल कबूल नहीं है। ऐसा होता है आपके? ऐसा होता है जी। ये हम देख चुके हैं कि ज़्यादा जोर जो है, जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, उनका जो ज़्यादा जोर है मेन मार्केटों पे होता है। बाकी छोटे मोटे इलाके जहाँ पे मुकम्मल चीज़ें आपको मिल रही हैं जी, अच्छा, वो दुकानें खुली रहती हैं। क्या उसकी आड़ में कौन लोग आते हैं कि जो कारोबार जारी रखते हैं? उनके को पीछे बैक पे कोई होता है या वो वैसे ही धौंस धांधली वाले होते हैं? धौंस धांधली वाले भी होते हैं, बिल्कुल आपकी बात बजा ठीक है। है। उसमें कोई जवाब जाके उनको कोई पूछता ही नहीं है, तो वहाँ पे उनको क्या जरूरत है फिर बंद करने की? सही। ये जितना जोर होता है मेन मार्केटों में गवर्नमेंट का जोर होता है, जो किसी दुकानदार को, पाकिस्तान के तमाम ताजरों को काबिल कबूल नहीं है जी। अच्छा सर, ये जो आपका मुतालबा है, इसके पीछे क्या स्पिरिट है, ये थोड़ा बताएंगे हमारे नाजरीन को और अवाम को? स्पिरिट तो बिल्कुल कौमी, हम कौम के साथ। मैं ये चाहता हूँ कि आप जब कहते हैं कि वो भी बंद होने चाहिए ना, हमारा एक ये होता है देखिए, कारोबार सब बराबर कर रहे हैं, छोटा बड़ा कारोबार है जी, पर सब ताजिर हैं, सब दुकानदार हैं, सारों के घर उसी में बराबर है। अब बेकरियाँ खुली रहेंगी या केमिस्ट खुले रहेंगे, केमिस्ट खुले रहे, हमें कोई इतराज़, लोगों को दवाइयों की ज़रूरत है, पर केमिस्ट जो अस्पताल के अंदर है वो खुले रहें जी। बाकी सब तो जो आधे से ज़्यादा केमिस्ट है उनके पास तो सुपर स्टोर है जी, वो दुनिया की पूरी चीज़ें बेच रहे हैं वहाँ पे, उसकी आड़ में वो पूरा कारोबार कर रहे हैं। अगर सर ये आपका मुतालबा नहीं माना जाता तो क्या आपकी हिकमत? ये तो हमारे बाकी लीडर हैं जिन्हें पूरे पाकिस्तान में फैसला होगा, हम उनके साथ हैं जी। नाज़रीन, इस वक्त मौजूद हैं हम शेख हफीज़ साहब से, जो अंजुमन ताजरान कंट्रोलमेंट बोर्ड के सदर हैं। इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सर, ये बताइएगा कि इस वक्त हुकूमत ने ये फ़ैसला किया है कि 8 बजे तमाम मार्केटें बंद कर दी जाएंगी। आप क्या समझते हैं कि ये मुमकिन है और इससे लोगों के कारोबार मुतासर तो नहीं होंगे? राय साहब, आपने हमारी आवाज़ सुनने के लिए तशरीफ़ लाए। सर, हमने हर हुकूमत का हर दौर में बड़ा खुल के साथ दिया और सिर्फ अपनी बका के लिए। आपको पता है कि इस वक्त मईशत हमारी बिल्कुल तबाही के किनारे पे है। ऐसी सूरत हाल में हुकूमतें रोज़ रोज़ नए से नए तजुर्बात करती हैं। हमने हुकूमत के तमाम आला अफसरान से और 8 वज़रा के साथ बैठकर इस मसले पर पूरी मीटिंग की थी और उनको तजावीज़ दी थी कि आपने अगर एनर्जी बचानी है तो हमारे साथ बैठकर इस मसले पर डिस्कस करें। हमने उनको प्रपोज़ल दी थी कि रेस्टोरेंट्स 12 बजे रात को और मार्केटें 9 बजे रात को आप बंद करें, लेकिन ये यूनिफॉर्म पॉलिसी होगी। ये इस्लामाबाद में भी यही टाइम होगा और पूरे पाकिस्तान में यही टाइम होगा, और इसमें ये नहीं होगा कि फार्मेसी खुली रहे या फ़लानी दुकान खुली रहे या ये सब के लिए यूनिफॉर्म पॉलिसी होगी। हुकूमत ने हमसे ये वादा किया था कि हम मुशावरत करके और स्टेक होल्डर्स को एतमाद में लेकर फ़ैसला करेंगे, मगर इंतहाई अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हुकूमत ने ख़ुद ब खुद ये फ़ैसला करके और फ़ैसला सुना दिया, जिसको पूरे पाकिस्तान की ताजर बरादरी इसको मुस्तरद करती है। और आज भी वो ये कहती है कि आप स्टेक होल्डर के साथ मशावरत करें, मशावरत से फ़ैसला करें, हम पाकिस्तान के लिए हर कुर्बानी देने को तैयार हैं, लेकिन आप जब स्टेक होल्डर को साथ नहीं लेंगे तो उस तरह आपका कोई भी ऐसा मामला आपकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो सकेगी। और इस वक्त देखें, आप एनर्जी बचाने के लिए तो बहुत सारे तरीके आ गए हैं जिनको आप इम्प्लीमेंटेशन ही नहीं करवा ले, ज़्यादा लोग एनर्जी सेविंग की तरफ जा रहे हैं। मैं माजरत चाहता हूँ, हुकूमत इम्प्लीमेंटेशन कराना तो जानती है, आपको पता है 2 सिपाही भी आ जाएँ, कांस्टेबल आ जाएँ तो दुकानें थड़ बंद होना शुरू हो जाती हैं। अगर इम्प्लीमेंटेशन होना शुरू होगी तो आपका क्या लाए अमल होगा? देखिए जी, हुकूमत ने कोरोना में भी यही स्ट्रेटजी अपनाई थी, जिसको हमने भरपूर उनके साथ मिल के किया था। देखिए, जहाँ नेशनल काज की बात आती है वो हुकूमत के साथ हम हर वक्त साथ होते हैं, लेकिन अगर हुकूमत ये समझती है कि इस तरीके से ताजरों को भी धमका लेंगे, हम लोग कोई ना तो सियासी लोग हैं ना कुछ, हम अपने हकूक़ की जंग लड़ना जानते हैं और हमने फ़ौजी डिक्टेटरों के साथ भी लड़ी है
اور ہم ہر ادارے کے ساتھ اس طرح لڑنے کو تیار ہیں، لیکن ہم جائز طریقے سے، ہم سویلائز لوگ ہیں، ہم اپنے حقوق کو سویلائز طریقے سے حل کرنا چاہتے ہیں۔ حکومت بیٹھے ہم سے بات کرے، ہم بیٹھ کے اس کو اچھی تجاویز دے سکتے ہیں۔ ہم معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں، تو ہم سے زیادہ کون معاملات کو جانتا ہے۔ شیخ صاحب آپ کا یہ پوائنٹ تو سمجھ میں آتا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ یہ یونیفارم پالیسی ہونی چاہیے سارے دکانداروں کے لیے، کسی کی آڑ میں، دوائیوں کی آڑ میں وہ کوئی اور کاروبار نہ کرے، لیکن 1 گھنٹے کا جو مارجن آپ لینا چاہتے ہیں اس سے کیا فرق پڑے گا؟ سر ٹائمنگ غلط ہے، ایکچولی یہ گرمیوں کا دن ہے، آپ خود ماشاءاللہ آپ دیکھیں کہ سارا دن گرمی ہوتی ہے، شام کو مغرب کے بعد 8 بجے کے بعد لوگ مارکیٹوں میں نکلتے ہیں خریداری کے لیے، 8 سے 9 بجے تک لوگ خریداری کر لیں گے، 1 گھنٹہ کافی ہے۔ میں یہ نہیں، اس کے لیے بھی ہمیں لوگوں کو موٹیویٹ کرنا پڑے گا، تو لوگ ایسے نہیں ہے کہ فوراً دکانیں بند کرنے کے تیار ہو جائیں۔ دیکھیں ہر بندے کا رزق ہے، آلریڈی کاروبار بہت بندے کا شکار ہے، تو تھوڑا سا سانس لینے کا لوگوں کو ذریعہ مہیا کرنا چاہیے حکومت کو۔ ایسے فیصلے کرنے سے پہلے آپ چیمبرز کو، ایسوسیشنوں کو اعتماد میں لے لیں، اور کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے سر، یہ قوم بڑی قربانی دینے والی قوم ہے، اس کو آپ آزمائیں تو صحیح۔ فیصلے صادر کرنے سے پہلے آپ لوگوں کو اعتماد میں لے لیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے مسائل حل ہوں گے۔ بہت شکریہ شیخ صاحب۔ Thank you. اور شیخ صاحب نے کہا کہ فیصلے صادر کرنے سے پہلے اعتماد میں لیں۔ آئیے مزید بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے۔ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں ملک شاہد غفور پراچا صاحب، جو انجمن تاجران پنجاب کے مرکزی رہنما ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ ملک صاحب، پراچا صاحب یہ بتائیں کہ اس وقت حکومت نے یہ فیصلہ کیا کہ 8 بجے سارے کاروبار بند ہونے چاہیے، انرجی کی ضرورت ہے، انرجی بچانی ہے، زر مبادلہ بچانا ہے، کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلے تو میں ABM کا اور آپ کا مشکور ہوں کہ آپ نے ایک انتہائی اہم موضوع کے اوپر ہم سے رائے طلب کی۔ دیکھیں میں پنجاب انجمن تاجران کا بھی صدر ہوں اور راولپنڈی کا انجمن تاجران کا بھی پریزیڈنٹ ہوں، اور اس وقت آپ راجہ بازار میں کھڑے ہوئے ہیں جو پنڈی کا دل ہے، اور میں اس کا بھی پریزیڈنٹ ہوں۔ لیکن ابھی آپ دیکھیں کہ پہلے بھی آپ بازاروں میں آتے تھے کہ اس وقت کیا حالات ہیں بازاروں کے، کہ کسٹمر نہیں ہے، بازاروں کے اندر ٹریفک نہیں ہے، حالات اتنے برے ہو چکے ہیں، اور اوپر سے یہ حکم، یہ ظلم ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ دکانوں کا اوقات اور ٹائم کی پابندی نہیں ہونی چاہیے۔ آپ نے جب لوڈ شیڈنگ کرنی ہے، یا تو نا لوڈ شیڈنگ نہیں کرنی، پھر تو آپ ٹائم مقرر کریں۔ دوسری بات کہ گرمیوں کے دنوں میں دیکھیں نا، جو دفتری اوقات ہوتے ہیں اس کے بعد لوگ گھروں میں آتے ہیں، پھر اپنی فیملیز کے ساتھ شام کے ٹائم بازاروں میں آتے ہیں، تو اگر آپ وہی ٹائم بند کر دیں گے تو کاروبار کس وقت ہوگا؟ دن کو تو گرمی کی وجہ سے لوگ کم آتے ہیں، تھوڑے آتے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ 8 بجے والا ٹائم بالکل نامناسب ہے، بلکہ ظلم کے مترادف ہوگا۔ اس کے لیے ہمیں آپ مشاورت کریں، ٹائم کے لیے جو انجمن تاجران پاکستان ہے، پنجاب ہے، اس کے ساتھ بیٹھ کے آپ میٹنگ کریں، گورنمنٹ کے ذمہ داروں سے یہ میرا مطالبہ ہے، پھر آپ فیصلے کریں۔ یہ نہیں ہوتا کہ آپ گھر بیٹھے فیصلے کر لیں، اسٹیک ہولڈرز کو پتہ ہی نہیں کہ کیا ان کے پرابلمز ہیں، اور ان کو پہنچانا گورنمنٹ تک ظاہر اسٹیک ہولڈرز کی ذمہ داری ہے۔ تو اگر آپ ہمیں پوچھیں گے نہیں، بلائیں گے نہیں، اور فیصلے مسلط کریں گے تو ہم اس کو نہیں مانیں گے۔ اچھا پراچا صاحب، تاجروں کے حوالے سے کبھی بھی کوئی کمپین چلی ہے، آپ ہرابل دستے میں شامل ہوئے ہیں، آگے ہوئے ہیں، اگر آپ کا یہ مطالبہ نہیں مانا جاتا اور 8 بجے بزور بازو یہ دکانیں بند کرا دی جاتی ہیں، تو آپ کا لائے عمل کیا ہوگا؟ دیکھیں جی، اس کے لیے ہم آل پاکستان لیول پر مشاورت کر رہے ہیں، جو بھی فیصلہ ہوگا وہ پاکستان لیول پہ ہوگا۔ دیکھیں جو پہلے کی پریکٹس ہے وہ میں آپ کو بتاؤں کہ جب بھی ایسے کوئی اعلانات ہوئے ہیں تو اس کو تاجروں نے نہیں تسلیم کیا، اور ہم نے اپنی دکانیں کھولیں، اور اس میں یہ واقعات ہوئے کہ ہمارا انتظامیہ سے جھگڑے بھی ہوئے، لڑائیاں بھی ہوئیں، پولیس ڈپارٹمنٹ آتا ہے، ان سے لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں۔ تو یہ کیا انارکی پیدا کرنے کا ایک اور منصوبہ تو نہیں ہے کہ ہم لوگوں کو روڈ پہ لے آئیں، سڑکوں پہ لے آئیں، احتجاج پہ لے آئیں؟ تو یہ کیا حکومت کے حق میں ہوگا؟ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ملک اور قوم اس وقت امن چاہتی ہے، تو ہم امن کے ساتھ چاہتے ہیں کہ ہمارے جو اوقات و کار ہے اس پہ پابندی نہ لگائی جائے۔ اگر کوئی گورنمنٹ کی مجبوری ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ کوئی مجبوری ہے، تو پھر ہمارے نمائندوں کے ساتھ مذاکرات کریں، پھر فیصلے کریں۔ اور جو سابقہ پریکٹس ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے کہ جب ٹائم پابند کیا گیا، ٹائم کے اوپر پابندی لگائی گئی، تو پوش علاقے ان کے کاروبار چلتے رہتے ہیں، اور جو ہمارے جیسے بازار ہیں ان کو زبردستی بند کروایا جاتا ہے۔ آپ بیریا ٹاؤن چلے جائیں، آپ PWD چلے جائیں، آپ ڈیفنس میں چلے جائیں، کسی بھی شہر میں، تو وہ بازار کبھی بند نہیں ہوتے۔ پھر بڑے سٹور، جو بڑے سٹور ہیں وہ رات کو 2 بجے تک بھی کھلے رہتے ہیں، ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا۔ تو صرف بازاروں کو بند کرانے سے کیا لوگوں کا روزگار بند کرنا مقصود ہے؟ تو ہم اس کے بالکل مخالفت بھی کریں گے، اور جہاں ممکن ہوا احتجاج بھی کریں گے۔ پراچا صاحب، یہ PDM کی حکومت ہے اور اس سے مسلم لیگ نون کی حکومت بھی کہتے ہیں،
اور آپ کے بہت سارے رہنما جن سے آپ کے ذاتی تعلقات بھی ہیں, وہ آپ کے دوست بھی ہیں, آپ کے رہنما بھی ہیں, تو کیا اس سلسلے میں, اس ضمن میں ان سے کوئی آپ کی بات نہیں, ہوئی ہے؟ ابھی تک کوئی رابطہ نہیں ہوا جی. اچھا جی. ہم تاجروں کے لیول پہ مذاکرات اور مشاورت میں ہم 2-3 دن سے چل رہے ہیں جب سے یہ اعلان ہوا ہے. ہمارے لاہور میں بھی رابطے ہیں, کراچی میں بھی رابطے ہیں, اسی طرح پشاور, کوئٹہ اور پورے پاکستان کے جو ہمارے ذمہ داران ہیں ان سے ہمارا رابطہ ہے. تو ہم اس کے اوپر ایک موقف رکھے ہوئے ہیں کہ ہمیں یہ قبول نہیں ہے. راجہ صاحب بہت شکریہ آپ کا. تو ناظرین, آپ نے دیکھا کہ جو پنجاب کے رہنما ہیں انہوں نے اپنا نقطہ نظر بیان کیا, اور اب تک جس سے بھی ہم نے بات کی ہے انہوں نے یہی کہا ہے کہ یہ ایک ظالمانہ فیصلہ ہے. آئیے مزید بات کرتے ہیں, ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا. منیر صاحب, یہ جو 8 بجے مارکیٹیں بند کرنے کا, دکانیں بند کرنے کا فیصلہ کیا ہے, اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ بھائی جان, اس حوالے سے یہی کہیں گے کہ بڑے بڑے شاپنگ ہال وغیرہ جو ہیں سب کھلے ہوتے ہیں. چھوٹے دکاندار ہر ایک جو ہے وہ چھوٹے غریب آدمی کے پیچھے لگا ہوا ہے. بڑے آدمیوں کو کوئی پوچھتا نہیں ہے, سب غریبوں کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. چھوٹے چھوٹے کاروبار والے ہیں, 8 بجے اگر دکان بند کر دیں گے تو کیا کریں گے؟ راجہ بازار میں جو کاروبار کرنے والے ہیں, آپ کے خیال میں غریب لوگ ہیں یہ؟ غریب نہیں ہے, چھوٹے چھوٹے یہ اڈے لگائے ہوئے ہیں, انہوں نے چھابے لگائے ہوئے ہیں, ریڑیاں لگائی ہوئی ہیں. اگر یہ بھی بند ہو جائیں گے, اگر اس طرف گاہک آئے گا ہی نہیں, بڑے دکانداروں کے پاس نہیں آئے گا, تو چھوٹوں کے پاس کہاں سے جائے گا وہ؟ صحیح. تو اگر ایک دکاندار کے پاس اگر ایک تو گاہک منیر صاحب آتا کیا ہے, کرنا کیا چاہیے؟ تھوڑا ہماری رہنمائی فرمائیں. اور رہنمائی کیا فرمائیں جی, بڑے نہیں کر سکے تو ہم کیا رہنمائی نہیں تو آج فرمائیں گے؟ کر دیں, آج آپ کر دیں. کچھ بھی نہیں ہے, آج یقین غصہ کریں, تھوک کے ہمیں فیصلہ سنا آپ دیں اپنا. یقین کریں کہ پاکستان کا وہ حال ہو گیا ہے کہ لفظوں میں بیان نہیں کر سکتے ہم لوگ. کون ہے اس کا ذمہ دار؟ کون ہے؟ گورنمنٹ ہے ساری, جتنی بھی آئی ہیں سب گورنمنٹیں ہیں. جتنے بھی آئے ہیں. قرضے کس نے لیے ہوئے ہیں؟ ہم نے لیے ہوئے ہیں. صحیح قرضے تو ہم دے رہے ہیں. صحیح. کون دے رہا ہے؟ چل. ہم دے رہے ہیں. ایک ریڑا کھینچنے والا ہے جو ہے وہ بھی دے رہا ہے, بجلی کے بل میں وہ ٹیکس دے رہا ہے, صحیح. اس پہ ٹیکس لگتا ہے اس پہ. احمد جمال صاحب شاپنگ کرنے آئے ہوئے ہیں, جی دن کے ٹائم شاپنگ کر رہے ہیں. جی. حکومت نے یہ فیصلہ کیا کہ 8 بجے ساری مارکیٹیں, دکانیں بند ہونی چاہیے. آپ کی کیا رائے ہے احمد جمال صاحب؟ جو نوکری پیشہ لوگ ہیں نا, جی, ان کے لیے تو ممکن نہیں ہے یہ بات. ممکن نہیں ہے. ظاہر انہوں نے شام کو ہی آنا ہے. صحیح. جو لوگ بزنس مین ہیں جی, ان کے لیے میرا خیال ہے ٹھیک. اور پھر انرجی کرائسس ہے نا پاکستان میں, تو فیصلہ ٹھیک ہے. میرا خیال ہے ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. میری بہن, ایک ہمارے ملک میں ایک کلچر پیدا ہو گیا ہے, جب ہم چھوٹے چھوٹے تھے تو مائیں اپنے بچوں کو سلا دیتی تھیں عشاء کے وقت مار داڑ کے. اب 1:30-2 بجے سے پہلے بچے سوتے نہیں ہیں اور جلدی جاگتے نہیں ہیں. اب حکومت نے کہا کہ 8 بجے دکانیں بند ہونی چاہیے, مارکیٹیں. آپ کی کیا رائے ہے؟ جی, بگاڑ تبھی پیدا ہوتا ہے جب ہم اپنی چیزوں کو, جو ہماری جڑیں ہیں, روٹ سے ہم اقدار چھوڑ دیتے ہیں. ہاں جی, چھوڑ دیتے ہیں. صحیح. تو جو اچھی چیز ہو اس کو اپنا لینا چاہیے, اس میں کوئی ریزسٹنس شو نہیں کرنی چاہیے. اور دوسرا جو ہے, ہر چیز ٹائم پہ اچھی لگتی ہے. رات جو ہے, اب کلچر ذرا ڈفرینٹ ہو گیا کہ جی رات گئے تک ساری چیزیں چل رہی ہوتی ہیں, لیکن نہیں, میرے خیال میں ایک ماڈریٹ قسم کا اپنا لائف سٹائل جو ہے وہ لوگوں کو اپنانا چاہیے, اور ایک لمٹ رکھنی چاہیے بچوں کو بھی باہر لے کے جانے کی, اور بچوں کو بھی سیر سپاٹوں کی عادت ڈالنے کی. ٹائم پر سوئیں, ٹائم پر اٹھیں, اور ٹائم پر سب کام کریں. اور اگر ہم اپنی بات کرتے ہیں نا نیشنل کریکٹر, تو دس از آر نیشنل کریکٹر, کہ اگر ہمارے ملک کو اس وقت ضرورت ہے کہ ہمیں مختلف اپنے اینڈ پہ کنٹریبیوٹ کرنا ہے نا, تو ہر بندے کو اپنے طور پہ کنٹریبیوٹ کرنا چاہیے. میری بہن, جو دکاندار ہیں, جو تاجر ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ایک تو ویسے بھی آپ لوڈ شیڈنگ کرتے ہیں, دوسری بات ہے گرمی کی وجہ سے دن کو لوگ نکلتے نہیں ہیں, کاروبار پہلے ہی مندے ہیں. نہیں, دیکھیں یہ ٹرینڈ سیٹ کرنے کی بات ہے نا. دکاندار جو ہیں وہ 12 بجے اگر دکانیں نہیں کھولیں گے تو ان کا قصور ہے نا. دیکھیے دن کا آغاز کب ہوتا ہے, 7 بجے نہیں تو 8 بجے, 8 بجے نہیں تو 9 بجے یہ دکانیں کھول لیں. لیکن یہ لوگ ہاں دکان کھولتے ہیں, 1 بجے دکان کھولیں گے تو پھر غلط بات ہے نا. جب آپ لوگوں کو پتہ چلے گا کہ دکانیں جلدی کھل رہی ہیں, وہ اپنا کام جلدی بند ہو رہی ہیں, تو پھر اکارڈنگلی وہ کام اپنا کریں گے. یہ تو بات ایک آپ ٹرینڈ سیٹر بنے نا, آپ ایک اچھی روایت کا شروعات تو کریں نا. اگر آپ دکانیں ہی 1 بجے کھولیں گے اور پھر آپ ڈیمانڈ کریں گے کہ رات کو ہم 12 بجے بند کریں, تو پھر ساری چیزوں میں بگاڑ پیدا ہوتا چلا بہت جائے. شکریہ. پھر آپ کو اپنے شو میں ویلکم بیک کہتے ہیں, اور ہمارے ساتھ موجود ہیں ایک اور صاحب, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے سر آپ کا؟ میں الطاف. الطاف صاحب, آپ یہ جو حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ 8 بجے مارکیٹیں بند کر دیں, اس کے حوالے سے آپ کا نقطہ نظر کیا ہے؟ میرا نقطہ نظر یہ ہے کہ یہ پہلی دفعہ نہیں ہو رہا, پورے دنیا میں ہو رہا ہے. مختلف ممالک ہیں, وہاں لوگ صبح ارلی اٹھتے ہیں, ارلی کام شروع کرتے ہیں, مغرب ٹائم وہ بند کر دیتے ہیں. لیکن ان ملکوں کا اور ہمارا جو حالات ہیں وہ زمین آسمان کا فرق ہے. ہمارے لوگ تو جو خریداری شروع ہی کرتے ہیں پچھلے ٹائم کرتے ہیں, اور دکاندار بیچارے جو ہیں پہلے ہی آلریڈی ڈسٹرب ہیں, اور وہ اس سے بہت زیادہ ڈسٹرب ہوں گے.
तो इल्ताफ़ साहब क्या हम अपना ये कल्चर तब्दील करने के लिए ये तजर्बा कर ना लें कि 8 बजे बंद तजर्बे पहले हो चुके हैं, उल्टा बजाय फ़ायदे के लोगों को उसका फ़ायदा तो नहीं हुआ, नुकसान ही हुआ। तजर्बों की हम सारी ज़िंदगी गुजारे हैं, आज तक नया तजर्बा हो रहा है, ये तो कोई भी नहीं है। लेकिन अल्ताफ़ साहब ये जो एक है कि हम रात को सोना ही हमने 1:30-2 बजे शुरू कर दिया, क्या ये हमारे लिए हमारी आने वाली उसकी प्रॉब्लम ही हमारे लिए है ना। मैंने बताया ना कि हमारे मुल्क में यही तो चल रहा है ना कि हम काम शुरू करते हैं जब दुनिया आधा काम कर चुकी होती है, और जब दुनिया काम ख़त्म करती है हम उस टाइम स्टार्ट लेते हैं। लेकिन उसकी वजह यह है कि यहाँ पे टोटल सारा गुज़रे तजर्बे पे रहा है। यहाँ पे ये नहीं किया जा रहा कि एक मुस्किल मजाजी से, इसके अलावा और लोगों को पहले प्रॉब्लम थोड़ी है, इससे लोगों को प्रॉब्लम में इजाफा होगा, लेकिन कंटिन्यूसली होना चाहिए जो भी हो। बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। तो जनाब आइए मज़ीद बात करते हैं। मोहम्मद कदीर। मोहम्मद कदीर साहब बिज़नेस करते हैं यहाँ पे। जी जी। हुकूमत ने ये फैसला किया कि 8 बजे सारी दुकानें बंद कर दें, क्या कहेंगे आप? बेकार दे, मगर ये दिन को जो लोड शेडिंग है ये ख़त्म कर देना। दिन को लोड शेडिंग हाँ, अब गर्मियाँ शुरू होती हैं तो ये लोड शेडिंग कर देते हैं, तो लाजमी बात है। मतलब आप इस बात पे राजी हैं कि 8 बजे भले मार्केटें बंद हो जाए? वैसे कितने बजे बंद करते हैं? वैसे 9 बजे हम बंद 9 बजे बंद करते हैं। आप राजी हैं? हाँ, मैं इस चीज़ पे अब्दुल कदीर साहब बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। फयाज कुरैशी साहब, आप जो ये न्यू सराफा बाज़ार है इसकी यूनियन के सदर भी हैं, जो ज्वेलर्स हैं उनके सदर हैं, हुकूमत ने ये कहा है कि 8 बजे मार्केटें बंद कर दें, क्या कहेंगे इस हवाले से? बहुत शुक्रिया जी राय साहब, सबसे पहले तो आप आए यहाँ तशरीफ़ लाए और हमारे व्यूज़ के लिए। मैं ये समझता हूँ कुछ इकदाम इंटरनेशनली तौर पे अगर देखा जाए तो अच्छे भी होते हैं, लेकिन उससे पहले उनकी सूरत हाल के तहत उनको इम्प्लीमेंटेशन करवाने के लिए फैसिलिटेशन देने की भी ज़रूरत होती है। मैं समझता हूँ 8 बजे तो टू अर्ली है, 9 बजे तक एक टाइम लिमिट होनी चाहिए इसकी बाज़ार मार्केटों को बंद कराने की, लेकिन वो क्रॉस द बोर्ड होनी चाहिए। फिर ये नहीं होना चाहिए कि कुछ बाज़ार खुले हैं रात को 11 बजे तक, 12 बजे तक, और कुछ खुले हैं रात को उनको आप पाबंदी करें उनको 9 बजे तक, 9 बजे तक या 8 बजे तक की। तो इसी तरीके से ये अच्छे इकदाम है, इंटरनेशनली दुनिया के अंदर होता है। सुबह अर्ली खोलते हैं, कारोबार करते हैं और शाम को वो जल्दी चले जाते हैं। इससे एक तो एनर्जी की कंजम्पशन की भी बचत होती है और लोगों की बिज़नेस के अंदर प्रोफेशनल इसमें एफिशिएंसी के अंदर बेहतरी भी आती है। तो मैं ये समझता हूँ कि एक अच्छा इकदाम है, लेकिन ये 8 बजे के बजाय 9 बजे होना चाहिए। और दूसरा ये क्रॉस द बोर्ड हो, फिर ये नहीं होना चाहिए कि सदर या कोई एक शहर के अंदर कुछ हिस्सा वो 8 बजे बंद हो रहा है और कुछ हिस्से 12 बजे। अच्छा कुरैशी साहब, ये जब भी ऐसे फैसले होते हैं, जो स्टेक होल्डर्स होते हैं उनको एतमाद में लिए बगैर जो है ये फैसले कर लिए जाते हैं, इस हवाले से हुकूमत को क्या तजवीज़ देंगे आप? जी, मैं राय साहब ये बात कहूँगा, कोई भी पॉलिसी बनाने से पहले देखें, मैं ये समझता हूँ कि किसी भी पॉलिसी से पहले स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड लेना बेहद ज़रूरी है। और यहाँ पर ख्वाह ये बाज़ार के बंद करने के हवाले से हो या कोई सेक्टर की ट्रेड के हवाले से हो, तो उसकी जो भी पॉलिसी मेकिंग हो उसमें ऑन बोर्ड लेना बेहद ज़रूरी है। मैं समझता हूँ कि इससे वैसे पहले कि वो कोई फैसला करे और बाउंस बैक हो, तो हुकूमत के जब एक फ़ैसले मुशावरत से होंगे तो सोच विचार के होने चाहिए। सोच विचार। बहुत शुक्रिया कुरैशी साहब। मलिक मोहम्मद आसिफ। मलिक मोहम्मद आसिफ साहब, आप इधर अपना कारोबार करते हैं, हुकूमत ने यह फैसला किया है कि 8 बजे दुकानें मार्केटें बंद होनी चाहिए, इस हवाले से आपका क्या मौक़िफ़ है? सर जी, हम तो कहते हैं कि 6 बजे बंद होनी चाहिए। अच्छा, ज़िंदगी सुकून में हो, कारोबारी आदमी की तो कोई लाइफ ही नहीं है। ठीक है। सुबह आता है बच्चे सोए होते हैं, शाम जाता है बच्चे सोए होते हैं। ठीक है, तो 6 बजे बंद हो जानी चाहिए। 6 बजे बंद हो तो जानी आप चाहिए। क्या समझते हैं कि लोगों के कारोबार, लोगों का कहना है कि हमारे कारोबार पहले ही बड़े तबाह है? अल्लाह पर तवक्कल नहीं है ना। अच्छा, पूरी दुनिया में आप जाएँ 5 बजे पूरी दुनिया में कारोबार बंद हो जाता है। सही। वो तो लोग आप सुबह अवॉइड अर्ली करते हैं? सुबह अर्ली आते हैं, शाम को अर्ली जाते हैं, अपनी फैमिली को टाइम देते हैं, गमी खुशी अपनाते हैं। एक मुआशरा बनाया है उन्होंने। हमारे पास तो कोई तरतीब ही नहीं है। जो हमारे रज़ा का टाइम है हम सोए होते हैं, क्या हमारे पास खैर होगी, क्या बरकत होगी? सूद के हम लोग हामी हैं, अल्लाह उसके रसूल की नाफरमानी कर रहे हैं। मैं तो कहता हूँ सुबह अर्ली खोलें, फजर की नमाज़ के बाद जब मर्ज़ी कोई खोले दुकान, शाम 5 बजे बंद होनी चाहिए, ताकि अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी के साथ अपने घर, अपने तालीम, अपने कानून, मज़हब, नमाज, कुरान, रोज़ा, हर चीज़ की तरफ बंदा राग़ब हो सके। आसिफ साहब, बहुत शुक्रिया आपका। तो नाजरीन, ये हमारे पहले ऐसे देखने या सुनने वाले थे जिन्होंने कहा कि हमें अपनी मजहबी इक़दार को अपनाना चाहिए, जल्दी दुकानें खोलनी चाहिए, जल्दी बंद करनी चाहिए, ताकि हम अपने बच्चों को, अपनी फैमिलीज़ को भी टाइम दे सकें और हमारी जो आने वाली नस्लें जिस बिगाड़ का शिकार हो रही हैं वो उससे बच सके। अमीन मलिक साहब, आप सराफा बाज़ार में कारोबार कर रहे हैं, हुकूमत ने ये फैसला किया कि 8 बजे सारी मार्केटें बंद होनी चाहिए, इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे आप? जी, मेरा ख्याल है कि ये उनकी ख्वाहिश तो हो सकती है, लेकिन इस पर अमल बड़ा मुश्किल है। उसकी वजह यह है कि कारोबारी जो हल्के हैं वो स्टार्ट ही तकरीबन 12 से 1 बजे शुरू होते हैं। ऑब्वियस है कि यहाँ पे लोगों को हैबिट बन गई, आदत बन गई है कि जो 12 बजे शुरू करेंगे तो वो 7-8 बजे बंद करेंगे, तो कारोबार का काफ़ी हर्ज होगा। मेरा नहीं ख्याल कि इस पर कोई इम्प्लीमेंटेशन हो सकती है। तो मलिक साहब, इस रवायत को ख़त्म नहीं करना चाहिए, एक नई रवायत डालनी चाहिए ताकि हम अपने मजहबी इक़दार को भी पूरा कर सकें। बहुत सारे लोगों का ये भी मानना है कि हमें जल्दी सोने की आदत डालनी चाहिए।
جی بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن اس کے لیے پھر آپ کو کافی ایفرٹس کرنی پڑیں گی، بہت ساری چیزیں، بہت SOPs طے کرنے پڑیں گے، بہت معاملات ایسے جو ٹھیک کرنے پڑیں گے. اگر کوئی اس کو ایمانداری سے کوشش کرے تو اس پہ عمل بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ ہمیشہ سے آپ کو پتہ ہے ہم صبح 8 بجے ہماری عادت تھی، ہم کاروبار شروع کرتے تھے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ جو حالات چینج ہوتے گئے تو یہ چیزیں چینج ہوتی گئی ہیں. اب ان کو واپس ٹریک پہ لانے کے لیے بھی ذرا ٹائم چاہیے، اور اگر یہ لوگوں کو آگاہی دیں اور گورنمنٹ لیول پہ اس چیزوں کو اگر دیکھا جائے تو میرا خیال ہے کہ یہ پاسبل ہے، لیکن اس کے لیے تھوڑا سا ٹائم لگے گا. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. کیا نام ہے سر آپ کا؟ سر طارق میرا نام ہے جی. طارق صاحب یہ بتائیں آپ کہ حکومت نے فیصلہ کیا ہے 8 بجے ہمیں مارکیٹیں بند کرنی چاہیے، بازار بند کرنے چاہیے، دکانیں بند کرنے چاہیے، شٹر ڈاؤن ہونے چاہیے، کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ نہیں، اس ٹائم کو تھوڑا سا اضافہ کرنا چاہیے. کیا وجہ ہے؟ وجہ یہ کہ بعض لوگ آج کل بازار جو ہیں جی وہ ٹائمنگ جو ہے نا، پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ نماز پڑھی اور دکانیں بھی آ گئی. صحیح. میں اپنے بازار کی مثال دیتا ہوں کہ یہ 11-12 بجے تو لوگ آتے ہیں. صحیح. 1 بجے تک تیاری کر کے دکانیں کھولتے ہیں، بیٹھتے ہیں، تو 7 گھنٹے اور گاہک بھی نکلتے کھانا کھا کے نکلے گا پھر 2-3 بجے. تو میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا اس میں تھوڑی سی کر لیں. اور اس میں یہ نہیں کہتا ہے کہ بالکل آپ 11-12 بجے 1 بجے تک دکانیں کھولیں، نہیں، تو ٹھیک ہے انرجی کریں جب ہم مل کے ساتھ. لیکن طارق صاحب آپ کا جو کاروبار ہے، جو سنیاروں کا کاروبار ہے، یہ تو ویسے بھی جلدی بند ہو جاتا ہے. جی اب تو ویسے ہی بند ہو جاتے ہیں، لیکن بعض پھر اس میں بھی بیٹھے رہتے ہیں. لوگ بیٹھے رہتے ہیں. آپ اسلام آباد میں چلے جائیں، مری روڈ پہ چلے جائیں، یہاں بھی اتنے ہیں کہ وہ بیٹھ جاتے ہیں، اور اس میں یہ سارا سلسلہ ہے. لیکن پھر ایک ٹائم ہو اور اس پہ باقاعدہ عمل کرایا جائے. سختی سے عمل کرائیں. تو پھر یہ نہیں کہ کہیں پاکستان میں اسلام آباد راولپنڈی بند ہے اور کراچی کھلا ہوا ہے. صحیح. اور چیزیں ہیں جو مختلف ہیں بازار میں، اور بھی کچھ. طارق صاحب بہت شکریہ آپ کا. بہت شکریہ صاحب. تو جانے مزید لوگوں سے بات کرتے آئے. ناظرین ہمارے ساتھ نوید کنول صاحب موجود ہیں جو موتی بازار کے ترجمان ہیں، ان کے سیکٹری اطلاعات و نشریات ہیں. ان سے بات کرتے ہیں. نوید صاحب یہ بتائیے گا کہ حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ 8 بجے مارکیٹیں بند کر دیں، شٹر ڈاؤن کر دیں، بازار بند کر دیں، کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ دیکھیں، حکومتیں پہلے بھی اس طرح کے فیصلے کرتی رہی ہیں. ہمارا شکوہ اور گلہ ہمیشہ یہی رہا ہے کہ وہ ہمارے سے مشاورت کے بغیر کر کے وہ یہ کام کرتے ہیں. اگر یہ تاجر نمائندوں کے ساتھ بیٹھ کے اگر ایک پالیسی بنا لیں، مقصد تو اس کا یہ ہے کہ توانائی بچائی جائے اور ملک میں جو توانائی کا بحران ہے اس پہ قابو پایا جائے، لیکن اس طرح قابو نہیں پایا جا سکتا. حکومت کو پہلے خود اپنے آپ کو ماڈل بنانا پڑے گا، اپنے سرکاری رہائش گاہوں پہ، سرکاری دفاتر میں، اور اس طرح کی جو ان کے زیر استعمال چیزیں ہیں ان کو بچت کی مہم شروع کریں، اپنے آپ کو نمونہ پہ بنائیں. اس کے بعد تاجروں سے مشاورت کر کے ہم بالکل تیار ہیں ملک کی بہتری کے لیے. چلے ہم آپ کے پاس آئے ہیں، آپ اپنی مشاورت ہمارے مائک کے ذریعے، ہمارے کیمرے کے ذریعے بتا دیں کہ آپ کیا چاہتے ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ حکومت پہلے اپنے آپ کو، وہ تو آپ نے کہہ دیا کہ وہ نمونہ بنے. اس کے بعد ہر بازار میں، ہر بازار کی ٹریڈ مختلف ہے، ہول سیل مارکیٹوں کا کاروبار مختلف ہے، پرچون کا مختلف ہے، شادی بیاہ کی جو دکانیں ہیں ان کا مختلف ہے. اس طرح یہ کراس دا بورڈ ہونا چاہیے. یہ نہ ہو کہ راولپنڈی بند ہو اور اسلام آباد کھلا ہو. پنجاب حکومت کا اس پہ عمل درآمد کرا رہی ہو، کراس دا بورڈ ہو، بیٹھ کے فیصلہ ہو سکتا ہے. اگر 8 بجے کی نہیں تو 9 بجے کا فیصلہ ہو سکتا ہے. یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے. السلام علیکم ناظرین، اس وقت ہم موجود ہیں نرنکاری بازار میں اور اس کے صدر ہیں حاجی الیاس گوگا صاحب. ان سے گفتگو کرتے ہیں جو ہمارا موضوع ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. حاجی صاحب، حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ مارکیٹیں اور دکانیں 8 بجے بند ہو جائیں، کیا موقف ہے آپ کا؟ رائے صاحب، ہم اس موقف کو، حکومت کو اس موقف کو تسلیم کرنے سے صاف انکاری ہیں. 8 بجے کے قریب دکانیں بند ہم لوگ نہیں کر سکتے، کیونکہ بازار جو ہے وہ لیٹ کھلتا ہے، اور شام کو 6 بجے کے بعد، کیونکہ دھوپ ہے، گرمی ہے، 6 بجے کے بعد گاہک جو ہے وہ بازار میں داخل ہونا شروع ہوتا ہے. اگر ہم 8 بجے دکانیں بند کر دیں گے تو تاجروں کا بہت بڑا نقصان ہے. یہ ہمیشہ تاجروں نے حکومت کے لیے قربانیاں دی ہیں، ہر جگہ تاجروں سے ہی یہ قربانیاں مانگتے ہیں. یہ کسی اور جگہ سے قربانیاں مانگیں. تاجر اتنی قربانیاں نہیں دے سکتے. ٹیکس بھی تاجر دیتے ہیں، تاجر ہر چیز گورنمنٹ کو دیتے ہیں، لیکن تاجروں کے لیے کوئی فیسلٹیز نہیں ہے. ہم اس کو مسترد کرتے ہیں اور ہم بھرپور احتجاج کرتے ہیں. 8 بجے ہم دکانیں بند نہیں کریں گے، بے شک جو مرضی ہو جائے، بے شک حکومت کے ساتھ ہمارا ڈنج گڑنجا ہو جائے، میدان میں آ جائے، ہم بند نہیں کریں گے. حاجی صاحب، آپ نے تو بڑے آسان الفاظ میں کہا کہ ہم اس آرڈر کو مسترد کرتے ہیں اور ڈنڈ گڑنجے کے لیے بھی تیار ہو گئے ہیں، لیکن 2 کانسٹیبل آئیں گے ڈنڈا اٹھائے ہوئے تو آپ سارے بند کر کے رائے صاحب، ہم بھاگنے والے نہیں ہیں. تاجروں نے آج تک حکومت کے سامنے جو ہے کبھی مذمت نہیں کی. اگر حکومت ہمارے ساتھ اس طرح کا ظلم کرنا پسند کرے گی تو انشاءاللہ اینٹ کا جواب ہم پتھر سے دینا جانتے ہیں. تاجر ہیں.
कोई हम छुपे हुए रुस्तम नहीं है, भागने वाले नहीं है। इंशाल्लाह हुकूमत को ईंट का जवाब पत्थर से देंगे इंशाल्लाह। हाजी साहब, ये आपकी हमायत में इतने सारे लोग जो खड़े हैं, इन्होंने तालियां भी बजाई हैं, लेकिन क्या ये सारे आपके साथ खड़े भी होंगे या खाली तालियां बजाने वाले हैं? इंशाल्लाह खड़े होंगे। जो हमारा फैसला होगा इंशाल्लाह वो पूरे बाजार का फैसला होगा। हमारे बाजार की 800 से ज़्यादा दुकानें हैं। पूरे ननकारी बाजार में होलसेल की सबसे बड़ी मार्केट है, लेकिन 8 बजे का ये जो प्रोग्राम हुकूमत का है, हम इसको भरपूर इसकी मजम्मत करते हैं और मुस्तरद करते हैं। बहुत शुक्रिया हाजी साहब। और नाज़रीन, आपने देखा हाजी साहब ने बड़े वाशिगाफ अल्फाज में इस जो हुकूमत का ऑर्डर है इसको मानने से इनकार। नाज़रीन, कौम की सोच में एक मरतबा फिर आपको वेलकम कहते हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं आल पाकिस्तान एक्शन कमेटी अंजुमन ताजरान और अंजुमन जो ट्रेडर्स एक्शन कमेटी उसके सदर हैं, सरबराह हैं, उनसे बात करते हैं अजमल बलोच साहब से। वो क्या कहते हैं? अस्सलाम वालेकुम। अजमल बलोच साहब, आप ये बताएं कि हुकूमत ने ये फ़ैसला किया कि 8 बजे सारी मार्केटें बंद होगी, दुकानें बंद होगी, क्या कहेंगे इस हवाले से? देखिए, हुकूमत का ये फैसला जो है ना दानिशमंदाना नहीं है। हर हुकूमत ये प्रैक्टिस कर चुकी है। हर जो भी आई है, ये हुकूमत भी जब आई है उस वक्त भी इन्होंने 8 बजे दुकानें बंद करने का ऐलान किया था। देखिए, ये नामुमकिन काम है। ऐसा काम आप क्यों करते हैं जो मुमकिन नहीं है? ठीक है, इन गर्मियों में तो मुमकिन ही नहीं है। हमारा कस्टमर आप देख लें, पूरा बाजार देख लें, कोई लोग कस्टमर नहीं होगा। जो ही मगरिब की अजान होगी लोग आना शुरू हो गए। मतलब हैरानगी की बात है। दूसरी बात कि हम सबसे महंगी बिजली ख़रीदते हैं। इन पीक आवर्स में जो 4 घंटे होते हैं, ये रात 11 बजे तक, इनमें हम सबसे महंगी बिजली ख़रीदते हैं। और अगर हम बिजली ना ख़रीदें तो बिजली बनेगी कहाँ से? पूरे मुल्क को दें कहाँ से? इनको चाहिए कि हुक्मरान अपने एयर कंडीशन बंद करें, हर घर का पंखा चलेगा, हर दुकान की लाइट चलेगी। इनको वो सेक्टर, उस सेक्टर को चलाना चाहिए जो आमदन दे रहा है। सड़कों पे बिजली सारी रात चल रही होती है, मेट्रो के ऊपर सारी रात चल रही होती है, पार्कों में सारी रात। और भाई आपने वो सेक्टर बंद नहीं करना जो मुफ्त में चल रहा है। जो पैसे दे रहा है उसको बंद करना है, दूसरा लोगों को जलील करना है। हम ऑलरेडी 11 माह हो गए हम जलील होकर रह गए हैं। ऊपर से आपने ये एक नई सोच, पता नहीं मशवरा कौन देता है। अव्वल तो वज़ीर तवानाई सामने है ही नहीं है, उनका पता ही कोई नहीं है वो कहाँ है। कम अज़ कम हमें बताएं तो सही कि कौन है। या तो वज़ीर प्लानिंग उसका ऐलान करते हैं, पिछली दफ़ा वज़ीर दिफा ने ऐलान किया। तो दुनिया में ऐसी थोड़ी होता है। हमें दुनिया की मिसाल देते हैं और भाई दुनिया खुशहाल है, हम खुशहाल नहीं हैं। जब हम खुशहाल होंगे हो सकता है हम 5 बजे बंद कर दें। तो हमें पहले खुशहाली की तरफ तो ले आए। हमारा तो बेड़ा गर्क हो गया है, इंपोर्ट बंद है, कोई चीज़ आ नहीं रही है, रॉ मटेरियल है नहीं है, इंडस्ट्री बंद पड़ी है, कुछ बन नहीं रहा है। दुकानदार बेचेगा कहाँ, लाएगा कहाँ से? कस्टमर के पास पैसे कोई नहीं है, वो सिवाय खाने पीने की अशिया और दवाइयों के अलावा ख़रीदने के लिए तैयार नहीं है। कोई ना कोई चीज़ बिक जाती है जिससे दुकानदार अपना ख़र्चा पूरा कर रहा है। अजमल बलोच साहब, ये तो आपका नुक्ता नज़र, आपकी राय हमने जान ली। हमें ये बताएं कि आपका इसके रिएक्शन क्या होगा अगर हुकूमत इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए डंडा इस्तेमाल करती है और ज़बरदस्ती कराती है, तो क्या आपका रिएक्शन? देखिए, डंडा हर जगह नहीं चलता होता और सारी हुकूमतों ने ये चला के देखा भी था। पिछली सारी जदी मुशर्रफ के वक़्त से बात यह है कि 1 करोड़ ताजर है पाकिस्तान का, वो बाहर निकल आएगा। आप अगर उनको बाहर निकालना चाहते हैं तो बड़ी खुशी से डंडा चलाएं। डंडा नहीं चल सकेगा, ये मैं माजरत के साथ कहूँगा। हमने पहले भी इनकी बात नहीं मानी थी, हम अब भी नहीं मानेंगे। हम 8 बजे दुकानें बंद नहीं करेंगे। देखिए, इतनी मुश्किल में तो हमें कोरोना में नहीं डाला गया जितनी मुश्किल में ये डाल रहे हैं। पहले इनके पास हमें जलील करके रख दिया है। यकीन करें, तबाह हो गया ताजर के पास तो कुछ है नहीं है। उसको फिर ये डंडे के ज़ोर पर अगर दुकानें बंद कराना चाहते हैं तो फिर या तो इनकी फिर सियासी मौत होगी या फिर ताजर पूरे पाकिस्तान का इंशाल्लाह आप देखेंगे, क्योंकि लोग ये मानने के लिए तैयार नहीं है। मैं कोई सियासी आदमी नहीं हूँ कि मैं कोई कहूँ कि हुकूमत का मुकाबला करना है। ताजर बंद करने के लिए तैयार नहीं। आप बेशक कैमरा लेके किसी दुकानदार को कहें, वो कहे कि भाई मैं इस मौसम में बंद नहीं कर सकता। अजमल साहब, बहुत शुक्रिया आपका। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। मेरे भाई का क्या नाम है? जुल्फ़िकार नाम है। जुल्फ़िकार साहब, ये बताएं कि हुकूमत ने कहा 8 बजे मार्केटें बंद कर दें, कारोबार बंद कर दें, आपकी क्या राय है इस फैसले के हवाले से? ये सही फैसला नहीं है गवर्नमेंट का, क्योंकि पहले काम नहीं है। काफ़ी अरसे से मार्केट बिल्कुल बैठी हुई हैं। 8 बजे बंद करने से बिल्कुल काम ख़त्म हो जाएगा। तो हम दिहाड़ीदार मजदूर हैं, हमारा तो बिल्कुल निज़ाम नहीं चलेगा। पहले हालात बहुत ख़राब है। अब आपके ख्याल में टाइमिंग ठीक है, गवर्नमेंट को थोड़ी चीज़ों पे फोकस करना चाहिए, सस्ती करनी चाहिए, तो इस तरफ तवज्जो दें। ये 8 बजे दुकान बंद करने से इसका कोई फ़ायदा नहीं है। बहुत शुक्रिया। जुल्फ़िकार साहब हमारे साथ थे। आइए मज़ीद कुछ ताजरों से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। क्या नाम है मेरे भाई का? सुहेल नाम है। सुहेल साहब, ये बताएं कि हुकूमत ने कहा 8 बजे मार्केटें बंद होंगी, क्या कहना है आपका? नहीं होनी चाहिए, क्योंकि पहले ही कारोबार नहीं है, फिर दिन को गर्मी इतनी होती है, कस्टमर नहीं आते हैं, शाम की टाइमिंग होती है। 8 बजे वाला टाइम बिल्कुल सही, बिल्कुल ठीक नहीं। क्या करना चाहिए इस हवाले से?
بھائی یہ ہے کہ تھوڑا سا اس میں چینجنگ کرنی چاہیے, کوئی طریقہ کار بنانا چاہیے کہ بھئی بجلی وغیرہ کی وجہ سے اگر کر رہے ہیں 8 بجے ٹائمنگ, اس کو کسی طریقے سے کنٹرول کریں, یہ نہیں کہ مارکیٹ بند کر دیں. سہیل صاحب بہت شکریہ آپ کا. السلام علیکم. جی وعلیکم. میرے بھائی کا کیا نام ہے؟ جی فیصل نام ہے. فیصل صاحب, حکومت نے کہا پہ 8 بجے مارکیٹیں بند ہوں گی. کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ ہماری اقدار ہیں, صبح جلدی جاگنا چاہیے, جلدی سونا چاہیے. کچھ کاروباری لوگ کہتے ہیں کہ یہ ممکن نہیں ہے, کاروبار پہلے ہی تباہ ہے, مزید تباہ ہو جائیں گے. فیصل صاحب آپ کا کیا کہنا ہے؟ جی دیکھیں, میرے پوائنٹ آف ویو میں تھوڑی سی اتنی پریکٹیکل چیز نہیں ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ دیکھیں ابھی جس طرح یہاں پہ ایک تو بہت زیادہ گرمی پڑتی ہے, ٹھیک ہے, تو ڈے ٹائم میں تو پاسبل ہی نہیں ہوتا کہ آپ شاپنگ کے لیے نکلیں. ابھی دیکھیں اس وقت بھی اتنی گرمی ہے, تو ڈیفینیٹلی لوگ لیٹ ہی, آئی تھنک ایک تو ویدر کی وجہ سے لیٹ نکلتے ہیں. سیکنڈ جو آئی تھنک کہ موسٹلی لوگ دیکھیں جو جاب کرنے والے لوگ ہیں, خواتین بھی پاس جاب کرتی ہیں, اب انہوں نے بھی اگر شاپنگ کرنی ہے تو ان کے لیے تو یہ پاسبل نہیں ہے کہ وہ چھٹی لیں اور وہ نکلیں. اور ہر چیز آپ ویکینڈ کا ویٹ نہیں کر سکتے ہر چیز کے لیے کہ آپ ویکینڈ کے اوپر ہی آ کے مارکیٹ میں شاپنگ کریں. فیصل صاحب بہت شکریہ آپ کا. السلام علیکم. وعلیکم. کیا نام ہے میرے بھائی کا؟ جی چنزیب عباسی. چنزیب عباسی صاحب, 8 بجے مارکیٹیں بند ہو جائیں گی, کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ حکومت نے کہا کہ 8 بجے بند کر دیں کاروبار. سر کام ہی 8 بجے کے بعد ہی ہوتا ہے یہاں. اچھا, تو بند کیسے ہوں گی ہم؟ جب آپ بند کر دیں گے تو پھر پہلے شروع ہو جائے گا کہ ایسا نہیں ہوگا؟ آواز نہیں سر, گرمی میں کون آئے گا؟ گرمی میں کوئی نہیں آتا. کیا ہونا چاہیے آپ کے خیال میں؟ سر یہ کم سے کم 12 بجے 1 بجے 12 بجے تک اجازت ہونی چاہیے. جی کھانے پینے. چنزیب عباسی صاحب بہت شکریہ آپ کا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی کیا نام ہے آپ کا؟ حبیب الرحمان. حبیب الرحمان صاحب, 8 بجے مارکیٹیں بند ہو جایا کریں گی, دکانیں بند, شٹر نیچے, کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ اس حوالے سے یہی کہیں گے ہم کہ کام آگے ہی نہیں ہے, مہنگائی کہاں پہ پہنچی ہوئی ہے, آپ کے سامنے ساری چیزیں. گرمی کا اس رجحان میں دن کے ٹائم 1 بجے سے لے کے 7 بجے تک مارکیٹ میں کوئی بھی نہیں ہوتا. جو آتا ہے 7 ساڑھے 7 بجے کے بعد آتا ہے, تو 8 بجے ہم بند کر دیں گے تو یہ اخراجات کہاں سے پورے کریں گے؟ قابل عمل نہیں ہے سر. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. میرے بھائی کا کیا نام ہے؟ ہارون. ہارون صاحب آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ سر میں بھی آپ سے یہ عرض کروں گا کہ یہ بہت ظلم ہے, زیادتی ہے تاجروں کے ساتھ. یہ جو اگر انہیں لوڈ شیڈنگ بچانی ہے تو یہ اپنے سرکاری آفس کے اندر بچائیں, سرکاری چھٹیاں ان کو دیں, یا صبح کے ٹائم دکانیں جو ہیں یہ لیٹ اوپن کر لیں. ہم لوگوں کا کام جو ہے تاجروں کا, یہ ہمارا ہوتا ہے تقریباً 8 بجے کے بعد جا کے. اگر 8 بجے بعد جا کے اگر آپ ویسے مارکیٹیں بند کریں گے, یہ تو آپ سیدھا جو لوگ کچھ مہنگائی سے بچ گئے ہیں, آپ ان کو مارنے کی کوشش ان کو بھی کر رہے ہیں. کچھ آپ نے پہلے غریب لوگوں کو مار دیا جو تھوڑے بچ گئے, اب ان کو مزید آپ ان کو مارنا چاہ رہے ہیں. تو ویسے آپ ان کو کوئی زہر دے کے ان کو مار دیں, وہ زیادہ بہتر ہے میرے خیال میں. وہ ہارون صاحب بہت شکریہ آپ کا. السلام علیکم. وعلیکم. کیا نام ہے میرے بھائی کا؟ وقار نام. وقار صاحب یہ بتائیں, حکومت نے کہا کہ 8 بجے مارکیٹیں بند کر دیں, کوئی کاروبار نہیں ہوگا, اس حوالے سے آپ کی رائے کیا ہے؟ یہ بہت برا فیصلہ. برا فیصلہ ہے جی. اچھا فیصلہ کیا ہونا چاہیے؟ کہ 8 بجے سے مارکیٹ شروع ہونی چاہیے اور رات 4 بجے تو تک. وہ کہتے ہیں انرجی بچانی ہے ہم نے, تو دن میں بچائیں نا. چلے دن میں بچائیں. میرے بھائی کا کیا نام ہے؟ اسد. اسد آپ کا کیا کہنا ہے؟ میرا ماننا ہے کہ 8 بجے اوپن ہو مارکیٹ اور صبح 6 بجے سب گھر روانہ. آپ تو بالکل ٹوٹلی مختلف جا رہے ہیں, اگینسٹ جا رہے ہیں گورنمنٹ کے. نہیں ہم تو کہہ رہے ہیں گورنمنٹ اچھا فیصلہ کر رہی ہے, بس تھوڑا ٹائم تبدیل ہو سکتا ہے. اچھا ٹائم, مطلب 8 بجے کھولیں. جی. صبح کی 8 بجے یا رات کی 8 بجے؟ رات کی 8 بجے اوپن ہو. کتنے بجے تک؟ اور صبح 4-5 بجے تک اوپن رہے. چلیں اسد صاحب بہت شکریہ جناب, ان کی اپنی رائے تھے. آئیے مزید کچھ بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم. میرے بھائی کا کیا نام ہے؟ زاہد. زاہد صاحب یہ بتائیں کہ جو مارکیٹیں 8 بجے بند کرنے کا فیصلہ کیا, اس کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اس کا یہی حال ہے, جو ہماری جو کاروبار ہے تباہ و برباد ہو جائے گا. اس کا یہی حال, پہلے بھی کرونا آیا تھا, اس طرح یہ آپشن استعمال کر رہا تھا, پہلے سب لوگ تباہ و برباد ہو گیا. اب اس طرح دوبارہ ہی کرے گا تو ایسے ملک کے حالات خراب ہے, لوگ باہر جا رہے ہیں, ملک چھوڑ رہے ہیں, نظام بالکل ختم ہے. اس ٹائم جو ہے نا پاکستان میں قانون اس ٹائم نہیں ہے, عدالتیں بالکل ختم ہو گیا, ہر چیز ختم ہو گیا. اب اس ملک میں اگر یہ بھی کرے تو پھر اللہ. بہت شکریہ میرے بھائی. جی ناظرین, اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں مرکزی انجمن تاجران کے صدر سربراہ جناب کاشف چودھری صاحب, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. چودھری صاحب, اس وقت حکومت نے فیصلہ کیا کہ 8 بجے مارکیٹیں بند کر دیں, شٹر گرا دیں, سارے پلازے بند کر دیں, کیا آپ کا موقف ہے اس حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. وفاقی حکومت کا رات 8 بجے دکانیں بند کرنے کا عجلت میں کیا گیا فیصلہ غیر دانشمندانہ اور غیر حقیقت پسندانہ ہے. ماضی میں بھی اس طرح کے فیصلے کیے گئے لیکن کبھی ان پر عمل درآمد نہیں ہو سکا. اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ حکومت کو اپنے اس فیصلے پر اثر نو غور کرنا چاہیے اور اس فیصلے کو واپس لینا چاہیے, اس لیے کہ حکومت کو جو اعداد و شمار دیے گئے کہ اس کے نتیجے میں $1 ارب کی بچت ہوگی, ایسا کسی صورت ممکن نہیں ہو سکے گا. یہ غلط اعداد و شمار ہیں اور غلط اعداد و شمار کی بنیاد پر پاکستان کی معیشت جو پہلے ہی بدحالی کا شکار ہے, اس کو مزید اس کے پہیے کو جام کرنا کسی طور پر دانشمندانہ اور عقلمندانہ فیصلہ نہیں ہوگا.
और अगर हुकूमत तवानाई की बचत करना चाहती है तो मैं पाकिस्तान के ताजरों का सदर होने के नाते हुकूमत से गुजारिश करना चाहूँगा कि ऐवान सदर, वज़ीर आज़म हाउस से लेकर तफरीगाहों और पार्कों तक में बिजली के फजूल ज़िया को रोका जाए, वहाँ बिजली की बचत की जाए। सरकारी दफातर के अंदर सारा दिन एयर कंडीशन के इस्तेमाल पर पाबंदी लगाई जाए। पाकिस्तान की तमाम सरकारी इमारात को इस बात का पाबंद किया जाए कि 50% कम अज़ कम बिजली वहाँ पर बचाई जाएगी। इसी तरीके से मैं ये बात भी कहना चाहता हूँ कि तमाम तर सरकारी तकरीबात को दिन के औकात में मुनक्किद किया जाए, और इसके साथ साथ बिजली के हवाले से हम ये गुजारिश करना चाहेंगे कि वापडा के लाइन लॉसेस, बिजली चोरी और मुफ्त बिजली के यूनिट्स देने को बंद किया जाए। ताजर तो इस वक्त 74 रुपये यूनिट बिजली का बिल दे रहा है। 100% बिजली का बिल दे के वो कारोबार को करता है, तो ताजर महंगी बिजली ख़रीदता है, उसके नतीजे में हुकूमत को नुकसान कैसे होता है, हम तो ये बात समझने से कासर हैं। इसलिए हम हुकूमत से कहते हैं कि ऐसे नुमाइशी फ़ैसले करने की बजाय वो ज़मीनी हक़ाइक़ के मुताबिक स्टेक होल्डर के साथ बैठ कर मुशावरत से ऐसे फ़ैसले करें जो काबिल अमल हो। चौधरी साहब, ताजरों से हमने ताजर रहनुमाओं से बात की और आम ताजरों से भी बात की, उनकी जो गुफ्तगू है या उनका मौक़िफ़ है उसमें लॉजिक नज़र आती है, लेकिन इसके बावजूद अगर हुकूमत आपका मुतालबा या आपकी जो राय है इस पर उसको तस्लीम नहीं करती तो फिर आप क्या करेंगे? देखिए, हम नहीं चाहते कि हम किसी टकराव की तरफ जाएं, इसलिए कि इस वक्त सियासी अफरा तफरी की वजह से मुल्क किसी भी मज़ीद आजमाइश का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। लेकिन अगर हुकूमत ने ज़ोर ज़बरदस्ती से और रियासती ताकत के इस्तेमाल के ज़रिए शटर को डाउन करने की कोशिश की तो पाकिस्तान के ताजरों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए और मईशत की बुका के लिए हम एहतजाज समेत हर रास्ता इख्तियार करेंगे जिसके नतीजे में हम अपने ताजरों का और अपने बच्चों के मुस्तक़बिल का तहफ़्फ़ुज़ कर सकें। काशिफ चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया आपका। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है हमारे भाई का? जब्बार। जब्बार, ये बताएं कि हुकूमत ने फ़ैसला किया है कि 8 बजे मार्केटें बंद कर दें, क्या कहेंगे इस हवाले से आप? इससे कोई अच्छा नहीं है। अच्छा नहीं है ये? नहीं, फिर ये सब गरीबों के लिए ये बहुत मुश्किल हो जाएगी। मुश्किल है। ये अच्छा बात नहीं है। ठीक, बहुत शुक्रिया जब्बार साहब, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, क्या नाम है आपका? मेरा नाम ज़ियाउर रहमान लोधी। ज़ियाउर रहमान साहब, शॉपिंग करने आए हुए हैं जी, लेकिन हुकूमत ने कहा कि आइंदा से 8 बजे से पहले शॉपिंग कर लें, 8 बजे मार्केटें बंद हो जाएगी, क्या कहेंगे ज़िया साहब? बात तो ये है कि जी सुबह 8 बजे खोलें ना, शाम को 8 बजे बंद करें, बड़ी बरकत होती है कारोबार। ठीक है, सुबह उठें, नमाज़ पढ़ें, नाश्ता करें, आके कारोबार खोल लें। जी जी। जो जिन्होंने दफ्तरों में जाना है वो सुबह बच्चों को छोड़ के दफ्तर से 5, 4, 3 बजे छुट्टी करके आके शॉपिंग कर लें, 8 बजे बंद हो जाएगा। ये असल तो जो इस्लामी असूल है ये यही है। ठीक है। मेरा जो गांव है वहाँ पे सुबह सवेरे खोलते हैं, दोपहर को बंद करते हैं, शाम को असर के बाद आधा घंटा खोलते हैं, फिर बंद कर देते हैं। गाँव के और शहर के कल्चर में थोड़ा सा ज़्यादा वो शहर है, गाँव नहीं है, वो शहर है। कौन सा शहर है आपका? मुखाड़ नाम है, 695 कबल मसीह का है। अच्छा, 695। तो आपके ख्याल में ये हुकूमत का फैसला दुरुस्त है? बहुत अच्छा, बंद होना चाहिए। इसको एनर्जी को सेव करना चाहिए हमें। दिन को सोलर एनर्जी ये बनाएं, वो यूज़ करें ताकि हम ये महंगा फ्यूल आ रहा है, जो कुछ आ रहा है, हमको थोड़ा सा इजी हो। ओके, बहुत शुक्रिया ज़िया साहब, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम भाई, क्या नाम आपका? मोहम्मद सदाकत। मोहम्मद सदाकत साहब, आप हमें बताएं कि मार्केटें 8 बजे बंद हो जाया करेंगी, हुकूमत ने फैसला कर लिया, आपके नज़दीक ये फैसला कैसा है? हमारे नज़दीक तो इस्लामाबाद की तरफ ये F7 मरकज़ बिलखुसूस, मुझे तो 8 साल इधर काम करते हुए हो गए जी। मैं तो ये अपना मेरा स्टॉल है, ये मैं रात के तकरीबन 6, 6:30 बजने वाले अभी तक मैंने बिस्मिल्लाह नहीं किया, तो बगैर कोई कस्टमर नहीं आया। अच्छा। ये तो हमारा काम ही रात 8 बजे के बाद होता है। सही बात है। तो अगर 8 बजे तो बंद करेंगे तो फिर हम क्या कह सकते हैं, उसके रियासत के साथ टक्कर तो नहीं। दुरुस्त फैसला नहीं है। दुरुस्त फैसला नहीं। चले, बहुत शुक्रिया सदाकत साहब। आइए जरा मजीद बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। भाईजान, क्या नाम है आपका? शाहिज़र नाम है। शाहिज़र, जी जी। बड़ा यूनिक नाम है आपका। जी जी। तो कैसे कैसे आपके पास इतर है? अच्छे इतर हैं? अच्छे इतर। क्या बात है, बाहर खुशबू नहीं आ रही? खुशबू इस तरह तो नहीं आते ना, खरीदना पड़ता है। जी, खरीदना पड़ता है। अच्छा, हम आपसे ये पूछना चाहते हैं कि हुकूमत ने कहा कि 8 बजे मार्केटें बंद कर दें, बाज़ार बंद कर दें, क्या कहना चाहेंगे आप? मैं तो यही कहना चाहूँगा, आप अभी इस मार्केट में सर्वा कर रहे हो, इस मार्केट में आपको इस टाइम कोई कस्टमर नज़र आ रहे हैं? क्योंकि गर्मी है, इस टाइम लोग नहीं निकलते इधर, जो है ना शाम के बाद लोग निकलते। और मार्केटें ले ले, और मार्केटें अगर बंद हो जाए उस पर फ़र्क नहीं पड़ता। यहाँ पे ये जना सुपर हो गया, F6 हो गया, ये मार्केटें जो है ना, इसको ये जो गाहक होते हैं इनका शाम के बाद जो है ना खाने पीने के निकल। शाहिज़र साहब, जब उन्हें पता होगा कि दुकानें 8 बजे बंद हो जाएंगी, हमने जो लेना है ना, तो वो पहले ही नहीं आ जाएगा? नहीं, ये यहाँ के जो लोग हैं वो ज़्यादातर टूरिस्ट आते हैं, ठीक है।
तो टूरिस्ट गाहक होते हैं वो उसने जो है ना शाम के बाद दिन को पेर टोर के रात को खाने पीने के लिए यहाँ आ जाते, ठीक है, तो कोई चीज़ आके हमसे ख़रीद लेते। अगर ये शाम के बाद ये जो 8 बजे वाला इन्होंने टाइम बताया, 8 बजे तो इनका तुक ही नहीं बनते। आज अभी तक किसी ने भी इस मार्केट में दुकानों को भी आप ले लें तो दुकानों में भी किसी ने बिस्मिल्लाह नहीं किया होगा, तो 8 बजे का बिल्कुल तुक ही नहीं बनते। हुकूमत को चाहिए 10 बजे टाइम दें ताकि कम से कम आवाम जो है ना कुछ आजकल महंगाई इन्होंने इतनी कर दी है कि लोगों का पहले से जीना हराम किया हुआ है, तो कम से कम 10 बजे का करें तो समझ आते हैं, 8 बजे का कोई तुक नहीं बनता। बैन ये जो 8 बजे मार्केटें बंद हो जाएंगी तो आपके लिए तो बड़ी प्रॉब्लम होगी या ठीक होगा? अच्छी बात है, टाइम से बंद हो जाए तो टाइम से आ जाए। तो हमारा तो कल्चर बन गया, बच्चे अब सोते ही नहीं है 1-1:30 बजे से पहले, तो कैसे आप उनको कन्विंस कर पाएंगी कि मार्केट नहीं जाना, बर्गर नहीं खाना, शॉपिंग नहीं करनी? तो ऐसा मुमकिन है? हो सकता है, कुछ भी नामुमकिन नहीं है। मुमकिन नहीं है। चलिए, बहुत शुक्रिया हमारी बहन का। अस्सलाम वालेकुम जी सर, क्या नाम है आपका? मेरा नाम है मोहम्मद बशीर। मोहम्मद बशीर साहब, हुकूमत ने फैसला किया कि 8 बजे मार्केटें बंद कर दें जी, और इस वक्त कोई कारोबार इसके बाद नहीं होना चाहिए, आपकी क्या राय है इस हवाले से? मैं तो समझता हूँ कि जायज़ बात यही होगी कि आप वक्त पर सुबह पहले अगली दुकानें खोलें जी, ताकि 9 और 10 के दरमियान, जैसे यूरोप में या यूके में होता है, मैं वहीं से आ रहा हूँ, ठीक है, और शाम को 6 बजे के बाद बंद कर दें। दैट इज़ व्हाट आई पर्सनली फील। ठीक है, चूँकि आप एक ऐसे मुल्क से आए हैं जहाँ का कल्चर ऐसा है कि सुबह जल्दी उठें, काम करें और जल्दी सो जाएं, वक्त की पाबंदी, लेकिन हमारे मुल्क में एक अजीब सा कल्चर हो गया कि हम लेट उठते हैं। इसको संभालना आप लोगों का काम है। सही, तो आपके ख्याल में ये दुरुस्त फैसला? जी हाँ, बहुत शुक्रिया बशीर साहब, थैंक यू। जी, हमारे साथ मौजूद हैं रियल्टर फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान के फाउंडर चेयरमैन जनाब इजाज़ मुसरत खान साहब, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, ये जो हुकूमत ने फैसला किया कि 8 बजे मार्केटें बंद होंगी, शटर डाउन होंगे और कोई कारोबार नहीं होगा, ताजर बरादरी नहीं कर सकेगी, इस हवाले से क्या कहना है आपका? नासिर साहब, हुकूमतों का बुनियादी काम रोज़गार देना और एक आम आदमी की ज़िंदगी में खुशहाली देना होता है। कारोबारी तबका बुनियाद है पाकिस्तान की मईशत का। अल्लाह जाने कि इनको कौन एडवाइस करने पे लगा हुआ है, जो लोगों को खुद अपना कारोबार करते हैं और बहुत सारे लोगों का कारोबार जनरेट करते हैं। याद रखिए, ये जो शॉपकीपर, ये जो दुकानें हैं ना जी, ये दुकान इनफरादी काम नहीं है। एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक 1 करोड़ लोगों का रोज़गार इन दुकानों से वाबस्ता है। फिर रियल इस्टेट कम्युनिटी के 10 लाख लोग हैं। हमारे मुल्क का या हमारे माशरे का एक निज़ाम है, यहाँ फ़ैसले ख़वातीन नहीं मर्द करते हैं। और पूरे पाकिस्तान में आप जानते हैं, चाहे सरकारी मुलाजिम है, चाहे वो कोई बिजनेसमैन है, उसकी फ़ुर्सत का याम शाम 7 बजे के बाद शुरू होते हैं और 7 बजे से लेकर रात 11 बजे तक उन्होंने ख़रीदारी भी करनी है, फ़ैसले भी करने हैं, हर वो काम करना है जो काम बाहर की दुनिया का होता है। आप सोचें कि अगर 8 बजे आप दुकानें बंद कर देंगे, वो दुकानदार जो हर महीने कम अज़ कम, छोटा दुकानदार 1 लाख रुपया और बड़ा दुकानदार 10 से 15 लाख रुपया माहवार खर्च करता है, बुनियादी तौर पर उनके कारोबार को टोटल तबाह कर दिया जाएगा। नतीजे के तौर पर कारोबार बंद होंगे, बेरोज़गारी होगी, बदअमनी होगी और नफ़रत फैलेगी। बराए करम हुकूमत को चाहिए ऐसे इक़दाम करे जिससे लोगों को हुकूमत से मोहब्बत हो, मामलात समझें, लोग आगे बढ़ें, उनका कारोबार हो। यहाँ तो हर वो मंसूबा दिया जाता है जो अवाम दुश्मन मंसूबा होता है, और इससे बड़ा कारोबार और अवाम दुश्मन मंसूबा कोई हो ही नहीं सकता कि 8 बजे कारोबार बंद करें। इजाज़ खान साहब, आपने हमेशा ऐसे हुकूमती फ़ैसलों के ख़िलाफ़ जंग की है, लड़े हैं, खड़े हुए हैं और आपने बहुत एहतजाज किया है। अगर हुकूमत नहीं मानती कि ये, वो कहते हैं कि हम इम्प्लीमेंट करेंगे और लाजमी करेंगे, तो क्या लाए अमल होना चाहिए ताजरों का, या क्या होगा? इससे पहले तो फेडरेशन ऑफ रियल्टर्स पाकिस्तान के ऊपर कोई मजालिम आते थे तो पाकिस्तान की जो रियल इस्टेट कम्युनिटी है सरापा एहतजाज होती थी। ये 8 बजे बंद करके इन्होंने तो पूरे पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी को ललकार दिया है। अगर पाकिस्तान की रियल इस्टेट बिजनेस कम्युनिटी खड़ी होगी और जो उन्हें खड़ा होना पड़ेगा, तो यकीन रखें दिनों में इन लोगों को वो कुछ मिलेगा सुनने को जो ये तसव्वुर नहीं कर सकते। चलिए, इजाज़ खान साहब, बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन, ये बात दुरुस्त है कि सुबह जल्दी जागना और रात को जल्दी सोना एक बहुत अच्छी आदत है, लेकिन ताजर बरादरी का ये कहना है कि गर्मी के दिनों में लोगों को ख़रीदारी के लिए घरों से निकालना एक मुश्किल काम बल्कि नामुमकिन होता है। इसलिए ये बात नाकाबिले अमल है कि हम 8 बजे मार्केटें बंद कर दें। आइए अब हम देखते हैं कि हुकूमत ये फ़ैसला तब्दील करती है या हमारे ताजर इस फ़ैसले के ख़िलाफ़ एहतजाज करते हैं। हमारे साथ रहिएगा। ABN चैनल आपका अपना चैनल है,
पाकिस्तान जिंदाबाद।